सरफराज, जिसे लोग हवेली का धोबी कहकर पुकारते थे, अपनी गुर्बत के बावजूद इज़्ज़तदार आदमी था। उसका ज़रिए माश सिर्फ ये गधा गाड़ी और धोबी घाट का वो किनारा था जहाँ वो दिन भर पसीना बहाकर गांव वालों के कपड़े चमकाता था। इस गांव के समाजी निज़ाम में एक गैर तहरीरी कानून था कि हवेली के कपड़े सबसे पहले धुलेंगे। मलिक तारिक मजीद, जिसका नाम सुनकर गांव के लोगों की नब्ज़ तेज़ हो जाती थी, उसकी हवेली का रौब ही कुछ ऐसा था। सरफराज आज सुबह सवेरे अपनी गाधा गाड़ी लेकर हवेली के सामने रुका। हवेली का गेट कितना ही ऊंचा क्यों ना हो, सरफराज के लिए वो हमेशा एक ऐसी दीवार की तरह था जिसे वो कभी पार नहीं कर सकता था। सर्दी की एक हल्की सी धुंध अभी बाकी थी और फिज़ा में मौजूद थी जब सरफराज ने गेट पर दस्तक दी। सिक्योरिटी गार्ड ने, जो अपनी वर्दी में किसी फौजी की तरह अकड़ कर खड़ा था, सरफराज की तरफ देखा भी नहीं। सरफराज ने निहायत आजिज़ी से कहा कि जनाब, मेरी गुजारिश सुन लें। गुजारिश है कि अंदर इतला दे दें, सूरज चढ़ रहा है और धोबी घाट पर काम का बहुत दबाव है। अगर हवेली के कपड़े वक्त पर मिल जाएंगे तो मैं बाकी गांव वालों को भी फारिग कर सकूंगा, वरना मेरा ये काम अधूरा रह जाएगा। गार्ड ने कुछ बड़बड़ाते हुए अंदर की तरफ इशारा किया। सरफराज बाहर खड़ा इंतज़ार कर रहा था। उसका गधा, जिसे वो प्यार से सावन कहता था, सुस्त पड़ा हुआ था। सरफराज की नज़रें हवेली के बड़े से गेट पर जमी हुई थी। वो सोच रहा था कि इस हवेली के अंदर की ज़िंदगी कितनी मुख्तलिफ होगी, जहाँ बड़े बड़े कमरे, महंगे कालीन और खुशबूदार कपड़े होते हैं। तकरीबन आधे घंटे के इंतज़ार के बाद एक मुलाजिम हवेली के अंदर से नमूदार हुआ। उसके चेहरे पर अजीब सी घबराहट थी, या शायद ये सिर्फ सरफराज का ही वहम था। उसने एक भारी गठड़ी उठाकर रखी थी, जो सरफराज के सामने आकर ज़ोर से उसने ज़मीन पर रखी। धमक ऐसी थी जैसे इसमें कपड़ों के अलावा कोई वज़नी चीज़ हो। ये लें, ज़रा जल्दी करना, मलिक साहब को साफ़ कपड़े और इस्त्री शुदा कपड़े चाहिए, मुलाजिम ने सर्द लहजे में कहा और फिर वापस पलट गया। सरफराज ने शुक्रिया अदा करने की जहमत भी नहीं की। उसने फ़ौरन वो गठरी उठाई और अपनी गधा गाड़ी पर लाद दी। उसका दिल अजीब से धड़कनों के साथ धड़क रहा था, जैसे कोई अनकही मुसीबत उसका पीछा कर रही हो। धोबी घाट, जहाँ पानी का शोर हर वक्त गूंजता रहता था, आज सरफराज के लिए कुछ वीरान सा था। उसने गाड़ी रोकी और गठड़ी को एक बड़े पत्थर के पास रखकर उसके बंधन खोले। कपड़े निकालते हुए उसे महसूस हुआ कि कुछ कपड़े शायद ज़्यादा भारी हैं या किसी चीज़ की स्मेल आ रही थी, जैसे कि खून। जैसे ही उसने पहली ताह बंद हटाई, उसके बाद जमा किए, नीचे एक ज़नाना कमीज़ पर उसकी नज़र पड़ी। ये सादा मगर नफीस कपड़े से बनी कमीज़, लेकिन इस कमीज़ पर जो दाग थे वो मेल के नहीं बल्कि धोबी के लिए अनजान नहीं थे। ये कोई चाय सालन का दाग नहीं, ये खून था, ताज़ा खून के धब्बे जो कमीज़ के सामने वाले हिस्से पर बुरी तरह फैले हुए थे। सरफराज ने उसे उठाया तो कमीज़ से एक अजीब सी बू आई। उसके हाथ कप कपाने लगे। ये ऐसा मामला था जो कभी पहले नहीं हुआ था। ये बीबी खुर्शीद बानो की कमीज़ थी। उसे पहचानने में देर ना लगी, लेकिन फिर भी वो तस्दीक करना चाहता था अपनी माँ से, क्योंकि अक्सर इन्हीं के कपड़ों में ऐसी नफासत होती थी। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है हवेली में? सरफराज के मुंह से अचानक निकला। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। वो गरीब आदमी था। उसे पता था कि ताकतवर लोगों के मामलात में पड़ना अपनी मौत को दावत देने के मुतरादिफ है, लेकिन वो दाग, वो खून, उसे इसकी इंसानियत सवाल कर रही थी कि ये क्यों है। उसने फ़ौरन इसे अलग कर दिया, उसे ना धोया और बाकी कपड़े धोना शुरू किए, लेकिन उसका ज़हन मुसलसल इसी कमीज़ पर अटका हुआ था। उसने फ़ैसला किया कि वो ये काम अकेले नहीं कर सकता। उसे अपनी माँ के पास जाना पड़ेगा और उससे तस्दीक करना पड़ेगी। सरफराज ने बकाया कपड़े धोए, इन्हें सुखाया और फिर जल्दी से अपने घर की तरफ रवाना हुआ। उसके जहन में सिर्फ एक ही मंज़र बार बार घूम रहा था, वो खून आलूद कमीज़ और हवेली का वो मुलाजिम जिसके चेहरे पर घबराहट थी। सरफराज जब धोबी घाट से वापस लौटा तो उसके कदम बोझल थे। सूरज ढलने को था और गांव की तंग गलियों में शाम का धुंधलका छाया हुआ था। उसने वो खून आलूद कमीज़
ایک पुरानी चादर में लपेट कर अपने सीने से लगा ली। उसका दिल सीने से बाहर निकलने के लिए बेताब था। उसे लग रहा था कि गांव की हर दीवार, हर दरख्त उसे घूर रहा है। वो अपने घर के छोटे से सिहन में दाखिल हुआ तो उसकी माँ चारपाई पर बैठी मट्टी के दिए हल्की सी रोशनी में सोतर काट रही थी। सरफराज को इतनी जल्दी और इतने मुस्तरब अंदाज में देखकर वो काफ़ी हैरान हुई, चौंक गई। खैरियत तो है बेटा? सरफराज आज इतनी जल्दी कैसे आ गए, और क्या बात है? तुम्हारे चेहरे का रंग क्यों उतरा है, और तुम्हारा ये हुलिया चेहरा क्यों ऐसा बनाया हुआ है? माँ ने तशवीश से पूछा। सरफराज ने इधर उधर देखा, इत्मीनान किया कि कोई बाहर नहीं, कोई उनकी बात नहीं सुन रहा, और फिर माँ के करीब बैठकर वो कपड़े की पोटली उनके सामने खोल दी। कमीज़ के वो खून आलूद धब्बे देखकर बूढ़ी माँ के हाथों से सौतर का तांका छूट गया। ओह ओ मेरे अल्लाह, ये क्या है? ये तो बीबी खुर्शीद बानो की कमीज़ है, मैं इसे पहचानती हूँ। माँ की आवाज़ में लर्जा तारी हो गया। बेटा, ये तुम क्या भला अपने सर लेकर आए? इनके घर के ख़वातीन के कपड़े वो तो उनकी मुलाजमा खुद धोती है। ये कपड़े तुम्हारे पास कैसे पहुँचे? ये तुम्हारे पास कैसे है? और ये खून क्यों है? कैसा है? सरफराज ने कांपती हुई आवाज़ में जवाब दिया, माँ, मैं कुछ नहीं जानता। मैं मलिक साहब के मुलाजिम ने ये गठरी मुझे दी थी। शायद गलती से मर्दाना कपड़ों में ये जनाना कमीज़ भी शामिल हो गई। मगर माँ, इस पर ये खून, ये किसका खून है? क्या हवेली में कोई हादसा हुआ है, या ये क्या मसला है? उसकी माँ ने फ़ौरन कमीज़ को लिपेटना शुरू किया और सरफराज के मुंह पर हाथ रख दिया। बेटा, खामोश हो जाओ, ये बड़े लोगों के मामलात हैं। यहाँ अगर तुमने ज़ुबान खोली तो गर्दन कट जाएगी। हम गरीब लोग हैं, हमारी क्या औकात है, हमारा इनसे क्या लेना देना। तुम इसे जल्दी से धो लो और चुपचाप वापस कर दो। खुदा के लिए अपने और अपने ख़ानदान के लिए कोई मुसीबत मोल मत लो। सरफराज के ज़हन में माँ की बातें गूंज रही थी, लेकिन उसका ज़मीर उसे खामोश रहने की इजाज़त बिल्कुल नहीं दे रहा था। वो रात भर सो न सका। वही खून के धब्बे बार बार उसकी आंखों के सामने नाचते थे। अगली सुबह जैसे ही वो धोबी घाट पहुंचा, अभी उसने कपड़े धोना शुरू किए ही थे कि हवेली के पिछले दरवाजे की तरफ से ज़ुबैदा मुलाजमा, जो हवेली के काम काज संभालती है और घर के कपड़े धोती है, हाँपती हुई उसकी तरफ भागी हुई आई। उसका रंग जर्द था और आंखें खौफ से फट रही थी। सरफराज, सरफराज, मेरी बात सुनो। वो करीब आकर रुक गई। वो कल जो गठरी में कमीज़ आई थी, वो बीबी जी की कमीज़, वो गलती से चली गई थी। मुझे फ़ौरन वो वापस दो, वो मैं धोंगी। अगर मलिक साहब को पता चल गया तो मेरी जान ले लेंगे। जल्दी करो, वो कमीज़ मुझे दो। सरफराज ने गहरी सांस ली और उसकी आंखों में झांकते हुए कहा कि ज़ुबैदा, तुम जानती हो कि मैं एक धोबी हूँ, मुझे कपड़ों की अच्छी तरह पहचान है। ये खून क्यों है, और इस पर ऐसा क्या हुआ बीबी जी के ये खून है? क्या हवेली में कोई जुल्म कर रहा है? सच बताओ, वरना मैं ये कपड़ा तुम्हें वापस नहीं दूंगा। ज़ुबैदा के चेहरे पर खौफ की एक लहर दौड़ गई थी। उसने चारों तरफ देखा, जैसे दीवार के भी कान हों। उसके होंठ कांपने लगे। वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन उसके होंठ उसका साथ नहीं दे रहे थे, और खौफ ने उसकी ज़ुबान पर जैसे कि ताला लगा दिया हो। उसने तेज़ी से सरफराज के हाथ से कमीज़ छीन ली और वापस मुड़ते हुए सिर्फ इतना कहा कि अगर अपनी ज़िंदगी प्यारी है, अपनी माँ की ज़िंदगी चाहते हो, तो कुछ मत पूछो और चुपचाप यहाँ से चले जाओ। मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकती। वो तेज़ी से हवेली की तरफ भागी, लेकिन उसके जाने के बाद सरफराज के ज़हन में सवालात का एक ऐसा जहन्नम सुलग रहा था जिसने उसकी नींद, उसका सुकून और मामलात उससे छीन लिए थे। वो जान गया था कि हवेली के अंदर कुछ न कुछ अजीब हो रहा है। कुछ ऐसा ज़रूर है जो इस गांव की बुनियादें हिला सकता है। ज़ुबैदा के इन अल्फाज ने सरफराज के अंदर के इंसान को झंझोड़ कर रख दिया था। अगर अपनी ज़िंदगी प्यारी है तो कुछ मत पूछो और चुपचाप अपने घर चले जाओ। ये जुमला सिर्फ एक इंतबा नहीं था, बल्कि एतराफ़ था कि हवेली की चार दीवारी के अंदर कोई हौलनाक राज दफन है। उस दिन के बाद सरफराज की ज़िंदगी यकसर बदल गई। धोबी घाट पर कपड़े धोते हुए उसके हाथ तो चल रहे थे, लेकिन उसकी रूह हवेली के उन बंद दरवाज़ों के पीछे कैद थी।
رات کو جب وہ سوتا تو اسے زنجیروں کی جھنکار اور کسی عورت کی دبی دبی سسکیاں سنائی دیتی تھیں۔ عجیب و غریب اسے خواب آتے تھے۔ تجسس ایک ایسی آگ ہے جو انسان کو سکون سے بیٹھنے نہیں دیتی۔ سرفراز جانتا تھا کہ وہ ایک غریب دھوبی ہے، اس کی حویلی میں داخل ہونے کی جرت نہیں تھی، لیکن اسے یہ بھی معلوم تھا کہ سچ تک پہنچنے کا کوئی نہ کوئی راستہ تو ضرور ہوتا ہے۔ یہ سچ جاننا چاہیے۔ حویلی کے پچھلے حصے کے ساتھ ایک انتہائی قدیم اور گھنا اونچا برگد کا درخت تھا۔ اس درخت کی اونچائی ایسی تھی کہ وہاں سے حویلی کے عقبی صحن کا ایک حصہ صاف صاف دکھائی دیتا تھا۔ اس درخت پر شہد کی مکھیوں کا ایک بہت بڑا جتھا تھا جسے اتارنے کے لیے گاؤں کے لوگ اکثر وہاں جاتے تھے، لیکن کسی میں ہمت نہیں تھی کیونکہ یہ چھتا کافی اونچائی پر تھا اور خطرناک حالت میں تھا۔ سرفراز نے ایک دن ہمت کی، اپنا ضروری سامان اٹھایا اور گاؤں والوں کو یہ باور کرایا کہ وہ شہد کا وہ چھتا وہاں سے شہد ضرور اتارے گا۔ در حقیقت اس کے تجسس کو مٹانے کا واحد ذریعہ یہی تھا۔ وہ درخت پر چڑھنے لگا۔ جیسے جیسے وہ اونچائی پر جاتا اس کی سانس پھولنے لگتی، مگر حقیقت جاننے کی تڑپ نے اسے مزید اوپر جانے پر مجبور کیا۔ جب وہ اس شاخ تک پہنچا جہاں سے حویلی کا اندرونی منظر صاف دکھائی دے رہا تھا تو اس کے دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے درخت کے گھنے پتوں کے پیچھے خود کو چھپا لیا اور نیچے نظریں جما لیں۔ حویلی کے ایک کونے میں جہاں سورج کی روشنی بہت کم پہنچتی تھی، ایک تاریک کوٹھڑی کا دروازہ کھلا تھا۔ وہاں کا منظر دیکھ کر سرفراز کی ٹانگیں کانپنے لگیں اور اسے لگا کہ وہ ابھی درخت سے نیچے گر جائے گا۔ وہ اپنے آپ کو سنبھالنے لگا۔ اس نے دیکھا کہ ملک طارق مجید کی ماں، جو کہ اس کی سگی ماں نہیں تھی، جسے حویلی میں معزز نہیں سمجھا جاتا تھا، ایک زنجیروں کے اندر جکڑی ہوئی تھی۔ وہ خورشید بانو تھی، طارق کی سوتیلی ماں۔ اس کے سفید بال وہ چہرے پر بکھرے ہوئے تھے، کپڑے تار تار تھے اور وہ نہایت کمزور اور لاچار دکھائی دے رہی تھی۔ اس کی حالت ایک زندہ لاش جیسی تھی۔ زنجیریں اس کے ہاتھوں اور پیروں میں بری طرح دھنسی ہوئی تھی اور وہ زمین پر اس طرح بیٹھی تھی جیسے اسے دنیا سے کوئی سروکار نہیں، جیسے اسے کسی چیز کا ہوش نہیں۔ سرفراز کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ ملک طارق جسے لوگ گاؤں کا مسیحا سمجھتے تھے اور اس نے گاؤں والوں کے لیے کئی کام کیے تھے، اپنی سوتیلی ماں کے ساتھ یہ سلوک کر رہا تھا۔ یہ منظر اس کی سوچ سے بھی زیادہ خوفناک تھا۔ وہ جیسے تیسے درخت سے نیچے اترا۔ اس کے جسم میں کپ کپی طاری تھی۔ اس نے فوراً فیصلہ کیا کہ اسے اس معاملے کی تہہ تک پہنچنا ہوگا، یہ بہت ضروری ہے۔ زبیدہ ہی اب واحد ذریعہ تھی جو اس حقیقت کو بتا سکتی تھی، کیونکہ زبیدہ اس حویلی کی ملازمہ تھی، پچھلے کئی سال سے وہیں کام کر رہی تھی۔ وہ سارا دن زبیدہ کی طاق میں رہا۔ شام ڈھلتے جب زبیدہ حویلی سے نکل کر اپنے گھر کی طرف گئی تو سرفراز نے وقت ضائع کیا بغیر اس کے دروازے پر دستک دی۔ زبیدہ نے جب دروازہ کھولا، سامنے سرفراز کو دیکھا تو اس کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی۔ تم سرفراز یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم پاگل ہو گئے ہو؟ میرا پیچھا کیا یہاں آنے کا مطلب اپنی موت کو دعوت دینا ہے۔ کسی کو شک ہو گیا تو جلدی کرو، یہاں سے چلے جاؤ۔ زبیدہ نے دبی آواز میں اسے اندر کھینچا۔ سرفراز نے اندر آتے ہی بغیر کسی تمہید کے کہا کہ زبیدہ میں چلا جاؤں گا، میں نے سب دیکھ لیا ہے۔ میں نے درخت پر چڑھ کر اپنی آنکھوں سے خورشید بانو کو زنجیروں میں قید کیا ہے۔ کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ ملک طارق اپنی ماں کے ساتھ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ زبیدہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے ڈرتے ڈرتے دروازہ جلدی سے بند کیا اور سرفراز کی طرف دیکھ کر کہنے لگی، تم نے پہلے تو یہ غلطی کی، درخت پر تمہیں نہیں چڑھنا چاہیے تھا، اور یہ دیکھنے کی تم نے کوشش کی اگر کسی طرح ملک کو شک پڑ جاتا تو وہیں سے گولی مارتا۔ تم نے دیکھ لیا، اب بھول جاؤ سرفراز۔ اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا یہ منظر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے دل میں دفن کرو۔ ہم سب ان کے غلام ہیں، بلکہ یہ پورا گاؤں اس کی مٹھی میں ہے۔ طارق صاحب سے پنگا لینا خودکشی کے مترادف ہے۔ یہ سوتیلا پن ہے سرفراز، تم سمجھتے ہو۔ وہ سوتیلی ماں سے شروع سے ہی نفرت کرتا تھا اور اب یہ نفرت جنون میں بدل چکی ہے۔ سرفراز کے کانوں میں زبیدہ کے الفاظ گونج رہے تھے، لیکن اس کا ضمیر اسے خاموش رہنے کی اجازت بالکل نہیں دے رہا تھا۔ زبیدہ کی آنکھوں میں آنسوؤں کی جھلک تھی اور اس کا لہجہ کسی گہری تھکن کا شکار معلوم ہوتا تھا۔
اس نے سرفراز کو اپنے چھوٹے سے کمرے میں بٹھایا اور خود دروازے کی طرف کان لگا کر بیٹھ گئی، جیسے اسے ڈر ہو کہ کہیں حویلی کا کوئی ملازم، کوئی کارندہ اس کا پیچھا کرتا ہوا اس کے گھر نہ آ جائے۔ سرفراز، تم نے صرف ایک منظر دیکھا ہے، میں روز دیکھتی ہوں، تڑپتی ہوں، لیکن مجبور ہوں، میں کمزور ہوں، زبیدہ نے دھیمی کانپتی آواز میں کہنا شروع کیا۔ لیکن اس منظر کے پیچھے برسوں کی اذیت، تذلیل اور ایک ایسی کہانی ہے، اگر میں نے تمہیں بتا دی تو شاید تم بھی رات کو سو نہیں پاؤ گے۔ سرفراز نے بے چینی سے پوچھا کہ بتاؤ زبیدہ، کیا ہے؟ اس نے کہا کہ وہ اس کی سوتیلی ماں ہے، یہ تو تم جانتے ہو۔ ہاں، وہ سوتیلی ہے تو کیا وہ انسان نہیں ہے؟ یہ نفرت کہاں سے آئی؟ ملک سعید صاحب اچھے انسان تھے، انہوں نے خورشید بانو سے اگر شادی کی تو کس وجہ سے کی؟ زبیدہ نے ایک لمبی آہ بھری اور ماضی کے دریچے کھولنا شروع کیے۔ یہ شادی محبت کی نہیں تھی، ایک مجبوری اور سماجی دباؤ کا نتیجہ تھا۔ خورشید بانو راجو کمہار کی بیٹی تھی، انتہائی شریف بیوہ عورت تھی، اپنے چھوٹے بیٹے فرمان کے ساتھ اکیلی رہتی تھی۔ ایک منحوس رات اس گاؤں میں سناٹا تھا، کچھ درندے ڈاکوؤں کی شکل میں اس کی عزت لوٹنے کے لیے اس کے گھر کی چار دیواری پار کر کے آئے۔ یہ شور مچا تو پورا گاؤں جمع ہو گیا، لیکن جب لوگوں نے خورشید بانو کو پھٹے ہوئے کپڑوں میں اور اس کے ننھے بچے کو روتے ہوئے دیکھا تو گاؤں والوں کی آنکھیں شرم سے جھک گئیں۔ سب ایک دوسرے سے یہی کہہ رہے تھے کہ یہ عورت یہاں محفوظ نہیں۔ سرفراز خاموشی سے سن رہا تھا، اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ زبیدہ نے اپنی بات جاری رکھی۔ اس وقت ملک سعید نے ایک بڑا فیصلہ کیا، کیونکہ وہ اس گاؤں کا بڑا تھا، سرپنچ تھا۔ انہوں نے کوشش کی کہ خورشید کا رشتہ کسی مناسب مرد سے ہو سکے تاکہ وہ اس کی حفاظت کر سکے، مگر اس معاشرے میں کوئی بیوہ داغدار عورت کو قبول نہیں کرتا۔ مجبوراً ملک سعید نے خود اسے پناہ دینے کا فیصلہ کیا اور پھر اس سے نکاح کیا اور اسے اپنی حویلی میں لے آیا۔ پھر ملک طارق کی نفرت کیسے پیدا ہوئی؟ اس نے پوچھا۔ سرفراز نے سوال کیا۔ ملک سعید کی پہلی بیوی نرجس، اسے یہ بات قبول نہیں تھی کہ ایک کمہارن کو میرا شوہر گھر لے کر آیا۔ وہ اپنے شوہر سے یہی کہہ رہی تھی کہ اگر شادی کرنی تھی تو معزز خاتون سے کرتا۔ تو نے یہ کیا کیا؟ جب تک ملک سعید زندہ رہا خورشید بانو ایک طرح سے محفوظ تو رہی، حالانکہ نرجس نے اسے کبھی سکھ سے نہیں جینے دیا تھا۔ لیکن سرفراز، اصل قیامت تو ملک سعید کے مرنے کے بعد ٹوٹی۔ نرجس بی بی نے حویلی میں خورشید بانو پر ظلم کے پہاڑ ڈھا دیے، اسے ماسیوں کی طرح اس سے کام کرواتی، بھوکا رکھتی، اور جس نرجس بی بی جس دن خود مر گئی تو ملک طارق اس کے بیٹے نے اپنی ماں کی جگہ لے لی۔ زبیدہ کی آواز بھر آئی۔ طارق کو لگتا ہے کہ اس کی ماں کا دکھ اور اس گھر کی بربادی صرف اور صرف خورشید بانو کی وجہ سے ہے۔ وہ اسے کمہارن سمجھ کر ذلیل کرتا ہے، وہ اسے روزانہ خاردار تازیانے سے مارتا ہے۔ جو اس کا باپ شکاری کمرے میں اسے رکھا تھا، شکار کے لیے لے کر جاتا تھا۔ فرمان، خورشید کا بیٹا جسے طارق نے غائب کر دیا، وہ طارق کی نظر میں اپنی ملکیت پر سب سے بڑا خطرہ تھا۔ اس نے اسے کہاں رکھا ہے کوئی نہیں جانتا۔ اس نے خورشید بانو کو زنجیروں سے باندھ کر صرف یہ ثابت کرنے کے لیے رکھا ہے کہ وہ اپنی اوقات میں رہے۔ وہ اسے مارتا نہیں کہ مر جائے، اسے زندہ لاش بنا کر بس تھوڑے سے تازیانے مار لیتا ہے اور روزانہ اسی تکلیف میں اسے مبتلا رکھتا ہے۔ سرفراز کے جسم میں جیسے ایک سنسنی دوڑ گئی۔ اور وہ اس کا بیٹا فرمان کہاں ہے؟ زبیدہ نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا۔ کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں ہے، شاید وہ زندہ ہے یا شاید نہیں، لیکن یہ حویلی اب ایک ایسی جیل ہے جہاں انصاف کا نام لینا بھی موت کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ سرفراز نے مٹھی بھینچ لی۔ اسے اس بات کا احساس ہو چکا تھا کہ یہ صرف ایک دھوبی کا تجسس نہیں بلکہ مظلوم کی مدد کرنے کا وسیلہ بننا تھا۔ اس لیے میں نے وہ کپڑے دیکھ لیے۔ زبیدہ کے گھر سے نکلتے وقت سرفراز کا ذہن ایک بھٹی کی طرح دہک رہا تھا۔ اب اسے صرف ایک دھوبی کے طور پر نہیں بلکہ اس حویلی کے تاریک رازوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے ایک گواہ کے طور پر سوچنا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اکیلا وہ کچھ نہیں کر سکتا، اسے کسی کے ساتھ کی ضرورت ہے، لیکن اس کے اندر کا انسان اب خاموش رہنے کی تاب نہیں رکھتا تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ گاؤں کے چند ایسے لوگوں سے بات کرے گا جن کا ضمیر شاید ابھی زندہ ہے اور جو ملک طارق کے رعب سے تھوڑا آزاد ہیں۔ ویسے تو کافی گاؤں کے لوگ ایسے تھے جو اسے ڈرتے تھے۔
सरफराज ने गांव के दो मुअज़्ज़िज़ बुज़ुर्ग चौधरी याकूब और मास्टर दीन मोहम्मद को एक रात अपने डेरे पर बुलाया। ये वो लोग थे जो गांव के मामलात में अपनी दियानतदारी ईमानदारी के लिए जाने जाते थे। जब सरफराज ने इन्हें वो खून आलूद कमीज़ दिखाई और खुर्शीद बानो पर होने वाले मज़ालिम की कहानी सुनाई तो वहाँ मौजूद लोगों के चेहरों पर उनके चेहरों के रंग बदल गए। मास्टर दीन मोहम्मद की आंखों में आंसू आ गए और वह कहने लगा कि मैं कितना जाहिल था, इस वाक़े से अनजान था। जबकि चौधरी याकूब का चेहरा गुस्से से नीला पड़ गया। सरफराज, ये तुम क्या कह रहे हो? क्या मलिक तारिक इतना भी गिर सकता है? चौधरी याकूब ने लरजती आवाज़ में पूछा। सरफराज ने अज़म के साथ जवाब दिया, चौधरी साहब, मैंने अपनी आंखों से देखा है। मैं अपनी जान हथेली पर रखकर उस दरख्त पर चढ़ा था और सब अपनी आंखों से देखा। मलिक तारिक ने खुर्शीद बानो को जंजीरों में कैद कर रखा है और उसका बेटा फरमान वो अभी लापता है। हम कब तक इस दरिंदगी को गाँव की बेहतरी का नाम देकर छुपाते रहेंगे? अगले ही दिन सरफराज और उसके चंद साथियों ने गांव की चौक में कुछ लोगों को इकट्ठा किया, लेकिन वहां का माहौल तवक्को के बिल्कुल बरअक्स था। जब सरफराज ने बात शुरू की तो गांव का एक तबका ऐसा भी सामने आया जो कि उसके साथ था, मलिक तारिक के साथ था। वो लोग जो मलिक तारिक की दी हुई सहूलियात के ग़ुलाम बन चुके थे। क्या तुम बकवास कर रहे हो सरफराज? गांव के एक कारिंदे ने तंजिया अंदाज में कहा। मलिक साहब एक अजीम शख्सियत है। मलिक तारिक ने इस गांव को स्कूल दिया है, सड़कें पक्की हैं, हमारी गलियां पक्की हैं, हस्पताल के लिए भी फ़ंड दिए हैं। उम्मीद है एक और हस्पताल बनेगा, और अगर वो अपनी हवेली के अंदर कुछ करता है तो हमारा क्या लेना देना? ये उसका घरेलू मामला है। तुम जैसे धोबी का काम सिर्फ़ और सिर्फ कपड़े धोना है, सियासत करना नहीं है। सरफराज ने ललकार कर कहा, सड़कें और नालियां पक्की करने से ज़मीर पक्का नहीं होता। क्या तरक्की का मतलब ये है कि हम इंसानियत का सौदा करें? क्या एक माँ को जंजीरों में जकड़ लेना, उसे रोज़ ताज़ियाने मारना, और ये क्या ठीक है? और स्कूल बनाने से ये ज़्यादा अच्छा है? गाँव दो हिस्सों में बढ़ चुका था। एक तरफ वो ज़मीर फरोश लोग थे जो मलिक तारिक के ख़िलाफ़ और उसके फ़ायदे को देखते हुए उसके ख़िलाफ़ नहीं जा सकते थे और सच्चाई को दबाना चाहते थे, और दूसरी तरफ सरफराज और उसके चंद साथी थे जो किसी भी कीमत पर इंसाफ चाहते थे। सरफराज ने देखा कि उसके साथ सिर्फ 5 लोग खड़े रह गए थे, जिनमें वही 2 बुज़ुर्ग भी शामिल थे। बाकी सब जो कल तक उसके साथ सलाम दुआ करते थे, अब नज़रें चुरा कर वहाँ से हट गए थे। वो उसका साथ नहीं देना चाहते थे। वो जानते थे कि ये खुद मरेगा और हमें भी मारेगा। अगर मलिक तारिक के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई तो हवेली के दरिंदे इन्हें किसी भी वक्त उठा लेंगे। सरफराज ने हिम्मत नहीं हारी। उसने कमीज़ को एक बार फिर लपेटा और अपने साथियों की तरफ देखा। भाइयों, आज हमने फ़ैसला कर लिया है कि हम खुर्शीद बानो को इंसाफ दिलाएंगे, चाहे उसके लिए हमें अपनी जान ही क्यों ना देनी पड़े। ये रास्ता आसान नहीं, लेकिन यही एक रास्ता है कि हम अपने ज़मीर को मुतमईन कर सकते हैं। हम कल सुबह थाने जाएंगे। गांव के इन ज़मीर फरोशों ने ये सुनकर कहा लगाया, थाने जाओगे? अच्छा, इंस्पेक्टर तो मलिक तारिक का अपना आदमी है, उसका दोस्त है। वहाँ जाने का मतलब है कि तुम अपने लिए खुद कब्र खोदोगे। लेकिन सरफराज को अब मौत का कोई डर नहीं था। उसने सोच लिया था कि अब ये लड़ाई सिर्फ खुर्शीद बानो की नहीं, बल्कि इस गाँव के हर उस इंसान की है जो जुल्म के ख़िलाफ़ बोलने की जुर्रत रखता है। अगली सुबह जब सरफराज और उसके 5 साथी अपने घर से निकले तो गांव की फ़िज़ा में एक अजीब सा तनाव था। उसने महसूस किया गांव बदला सा था। कुछ लोग खिड़कियों से इन्हें देख रहे थे जैसे वो अपने जनाजे की तैयारी के लिए निकले हों। सरफराज के हाथों में वो खून आलूद कमीज़ एक थैले में बंद थी, जो अब सिर्फ़ एक कपड़ा नहीं था बल्कि एक सबूत था, एक जुल्म का सबूत, और उसके अज़म की ये निशानी थी। पुलिस स्टेशन हवेली से कुछ किलोमीटर फासले पर था, मगर आज का ये रास्ता सरफराज को सदियों तवील महसूस हो रहा था। जब वो थाने पहुंचा तो थाने का माहौल आम दिनों से काफ़ी मुख्तलिफ था। पुलिस एहलकार अपनी कुर्सियों पर इत्मीनान से बैठे थे, लेकिन सरफराज को दाखिल होते देखकर उनके अंदर में एक अजीब सी तंजिया मुस्कराहट आ गई, क्योंकि उन्होंने कभी धोबी को यहाँ नहीं देखा था। इंस्पेक्टर नियाज़, जो कि मलिक तारिक के ज़ाती दोस्त और हवेली के लिए हर गैर कानूनी काम करने वाला एक बदनाम शख्स था, अपनी मेज़ पर पाँव रखे बैठा था।
सामने टीवी चल रहा था। उसने सरफराज को देखा और कुर्सी से उठते हुए बोला, अरे सरफराज धोबी, क्या हुआ? आज धोबी घाट से निकलकर सीधा थाने का रुख कर लिया। क्या रास्ता भूल गए हो? खैरियत तो है ना? कपड़े धोने हैं या कोई और काम करना है? सरफराज ने एक कदम आगे बढ़ाया और मजबूत लहजे में कहा कि इंस्पेक्टर साहब, मैं यहाँ आपके सामने एक बहुत बड़ा जुर्म बेनकाब करने आया हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी मदद करेंगे। मलिक तारिक मजीद ने अपनी सौतेली माँ खुर्शीद बानो को जंजीरों में कैद कर रखा है और उनके बेटे फरमान अली को लापता कर दिया। ये देखें, ये उसकी खून आलूद कमीज़ है जो इस बात का सबूत है कि वहाँ क्या हो रहा है, उस हवेली में कैसा जुल्म हो रहा है। इंस्पेक्टर नियाज ने एक ज़ोरदार कहकहा लगाया जो थाने की दीवारों से टकरा गया। उसने अपने करीब खड़े एक सिपाही की तरफ देखा और आंख मारी, फिर सरफराज के करीब आकर उसकी गर्दन के पास हाथ रखा और फिर दबी हुई आवाज़ में बोला, सरफराज बेटा, तुम एक गरीब धोबी हो, अपनी औकात में रहो तो अच्छा है, लेकिन शायद तुम अपनी औकात भूल चुके हो। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मलिक साहब इस इलाके के बड़े हैं, क्या कर रहे हैं इस इलाके के लिए? तुम जैसे चंद पागलों के कहने पर मैं मलिक तारिक के ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों करूँगा? मैं कोई पागल हूँ? सरफराज के साथियों ने एहतजाज किया। इंस्पेक्टर साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? ये सबूत है, कानून अंधा तो नहीं होता, आपको इस पर कार्रवाई करनी पड़ेगी। इंस्पेक्टर नियाज ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर अपनी मेज़ पर फ़ोन का रिसीवर उठाया और नंबर मिलाया। दूसरी तरफ से जैसे ही आवाज़ आई, इंस्पेक्टर का लहजा बदल गया। वो ताज़ीम से खड़ा हो गया। जी मलिक साहब, जी बिल्कुल, गांव का धोबी सरफराज यहाँ आया है, कुछ लोगों के साथ आया है जिन्हें आप अच्छी तरह जानते हैं। जी वो कुछ बकवास कर रहे हैं। जी ठीक है, मैं सब देख लेता हूँ, जो आपका हुक्म। इंस्पेक्टर ने फ़ोन बंद किया और मुस्कुराते हुए सरफराज की तरफ देखा। मलिक साहब कह रहे हैं कि तुम्हें अपना शौक़ पूरा करने का हक़ है और अपना ये शौक़ पूरा कर लो, वो बाद में तुम्हें अच्छी तरह देख लेंगे। जाओ यहाँ से, इससे पहले कि मैं तुम लोगों को हवालात में डाल दूँ और तुम पर एक सरकारी पर्चा कर दूँ। यहाँ से चले जाओ। सरफराज ने देखा कि उसके साथियों के चेहरे पर रंग उड़े हुए थे। वो काफ़ी घबराए हुए थे, पहली बार वो थाने आए थे और बेचारे डरे हुए थे। इंस्पेक्टर ने उनकी तरफ हकारत से देखा और इन्हें धक्के देकर बाहर निकाल दिया। जब वो थाने से बाहर आए तो सूरज की तपिश मज़ीद बढ़ चुकी थी। सरफराज के एक साथी ने मायूसी से कहा कि सरफराज, हमने कहा था ना कि ये जंग इतनी आसान नहीं, पुलिस उसकी बांदी है, उसकी मुलाजिम है। हम वापस चले जाते हैं, शायद वो हमें मार डालें। हमें अपनी ज़िंदगी की परवाह नहीं, लेकिन अपने बीवी बच्चे ये हमें बहुत अजीज़ हैं। सरफराज ने पीछे मुड़कर थाने के गेट को देखा और अपने साथियों से कहा कि थानेदार तो बिक चुका है, लेकिन इंसाफ की तलाश यहाँ ख़त्म नहीं होती। हम चुप बैठने वाले नहीं। अगर गांव का थाना इसका ग़ुलाम है तो हम शहर के बड़े अफसर डीपीओ के पास वहाँ जाएंगे। हम डीपीओ साहब के पास जाएंगे, उनसे बात करेंगे, वो हमारी मदद ज़रूर करेगा। सरफराज का इरादा पत्थर की लकीर बन चुका था। उसे मालूम था कि उसके पीछे मलिक तारिक के कारिंदे लगे हुए हैं, उसकी जान को भी ख़तरा है, लेकिन अब वो पीछे मुड़ने वाला नहीं था और वो जो सोच के आया था वही करने वाला था। थाने से मायूस होकर निकलने के बाद सरफराज के साथियों में खौफ की लहर दौड़ गई थी। दो अफराद तो रास्ते से ही हिम्मत हार कर वापस गाँव चले गए थे और जाते ही वो मलिक तारिक के कदमों में गिर गए और माफ़िया मांगने लगे, अपनी ज़िंदगी की भीख मांग रहे थे। लेकिन सरफराज के साथ अब भी 5 लोग मौजूद थे जिन्हें खुर्शीद बानो की चीखें सोने नहीं देती थी। उन्होंने फ़ैसला किया कि वो शहर का रुख करेंगे। वो एक पुरानी वैगन पर सवार होकर ज़िली हेडक्वार्टर पर पहुँचे। सरफराज का लिबास वही धोबी वाला था, हाथों पर साबुन और मेल की तह जमी हुई थी और उसका वजूद थकावट से चूर चूर था, लेकिन उसकी आंखों में एक अज़म था, एक ऐसी चमक थी जो किसी फातेह के पास होती है। वो डीपीओ के दफ्तर पहुंचा। वहां का माहौल थाने से बिल्कुल मुख्तलिफ था। ऊंचे अफसर, वर्दीपोश गार्ड्स और फाइलों के ढेर थे। घंटों इंतज़ार के बाद जब इन्हें अंदर बुलाया गया तो सरफराज ने पूरी दास्तान, वो खून आलूद कमीज़ और थानेदार की वो बदउनवानी का किस्सा डीपीओ के सामने रख दिया। उससे यही कहा कि हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही।
وہ ہمارا مذاق اڑاتا تھا۔ وہ ملک طارق کا دوست تھا۔ ڈی پی او نے فائل کی طرف دیکھا تک نہیں اور اپنی کافی پینے میں مصروف رہا۔ آخر میں سرد لہجے میں بولا کہ ملک طارق مجید علاقے کے بڑے مخیر شخصیت ہیں، کیا تم نہیں جانتے اس نے گاؤں میں کیا کیا؟ میں اتنی آسانی سے اس کی ساکھ کو نقصان تو نہیں پہنچا سکتا۔ ثبوت؟ یہ ایک قمیض ثبوت نہیں ہوتی، یہ کسی کی ذاتی دشمنی بھی ہو سکتی ہے۔ جاؤ یہاں سے، کام کاج کر لو۔ یہ الفاظ سرفراز کے دل پر خنجر کی طرح لگے۔ وہاں سے باہر نکلے تو اس کے باقی ساتھیوں کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ سرفراز، شاید اب کوئی راستہ باقی نہیں بچا، شاید ہم ہار گئے ہیں۔ ہم چھوٹے لوگ ہیں، غریب ہیں، بڑے لوگ کبھی ہمیں نہیں جینے دیں گے اور ہماری بات نہیں سنتے۔ یہ بزرگ نے مایوسی سے کہا۔ سرفراز نے آسمان کی طرف دیکھا۔ ہار تب ہوتی ہے جب ہم کوشش کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ ابھی ڈپٹی کمشنر کا دفتر باقی ہے اور سنا ہے کہ وہ اچھا انسان ہے، وہ ہماری بات ضرور سنے گا۔ لیکن ڈپٹی کمشنر کے دفتر تک پہنچنا آسان نہیں تھا۔ وہیں انہیں اطلاع ملی کہ موجودہ ڈی پی او کا تبادلہ شاید ہونے والا ہے اور کل ایک نئے آفیسر وہ چارج سنبھال لیں گے۔ سرفراز نے فیصلہ کیا کہ وہ اب کسی کے رحم و کرم پر نہیں رہے گا۔ اگلے دن جب نیا ڈی پی او عمر حیات دفتر پہنچا تو سرفراز نے اسے اپنی گاڑی کے گیٹ پر ہی روک لیا۔ عمر حیات ایک سخت مزاج اور اصول پسند آفیسر کے طور پر مشہور تھا۔ سرفراز نے اس کے سامنے نہ صرف وہ قمیض رکھی بلکہ زبیدہ سے سنی ہوئی ساری داستان اور ملک طارق کے جرائم کا کچا چھٹا کھول کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ عمر حیات نے غور سے سرفراز کی ساری بات سنی۔ جب سرفراز نے ذکر کیا کہ کیسے پچھلا انسپکٹر ملک طارق کے اشاروں پر ناچتا تھا تو عمر حیات کی آنکھوں میں غصے کی لہر دوڑ گئی۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ وہ پرانا ڈی پی او جو آپ سے پہلے یہاں تعینات تھا، اس نے ہماری بات تک نہ سنی۔ اس نے فائل دیکھی اور سرفراز کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اگر یہ سچ ہے جو تم کہہ رہے ہو تو یہ صرف ایک ظلم کی داستان نہیں بلکہ قانون کا مذاق ہے۔ مجھے ملک طارق کی شہرت سے کوئی غرض نہیں، وہ کیا کرتا ہے، اس نے گاؤں والوں کے لیے کیا کیا، مجھے صرف قانون کی پاسداری سے غرض ہے۔ عمر حیات نے اسی وقت اپنے سٹاف کو بلایا اور خفیہ تفتیش کے احکامات جاری کر دیے۔ سرفراز کے لیے یہ زندگی کے سب سے بڑی جیت کی نوید تھی۔ اس کی آنکھوں میں تھوڑی سی چمک پیدا ہوئی۔ اسے محسوس ہوا کہ اب سچائی کا سورج نکلنے والا ہے۔ عمر حیات نے کہا، تم واپس گاؤں چلے جاؤ لیکن کسی کو کانوں کان خبر نہ ہونے دینا کہ تم نے مجھے کیا بتایا۔ جب تک پولیس کا چھاپا نہ پڑے اپنے آپ کو عام حالت میں رکھنا۔ سرفراز جب گاؤں واپس آیا تو اسے لگا کہ اس کے پاؤں زمین پر نہیں ہیں۔ اس نے انصاف کے راستے پر پہلا بڑا قدم اٹھا لیا تھا اور اس کے ساتھیوں نے بھی۔ عمر حیات کے دفتر سے واپسی کے بعد سرفراز کے لیے ہر پل ایک سال کے برابر تھا۔ وہ اسی انتظار میں تھا کہ اس گاؤں پر، اس حویلی پر کب پولیس کا چھاپا پڑے گا۔ وہ گاؤں واپس آ گیا مگر اس نے اپنے چہرے پر وہی پرانی مسکراہٹ اور معمول کی عاجزی سجائے رکھی۔ گاؤں کے وہ لوگ جو طارق مجید کے ڈر سے سرفراز اور اس کے ساتھیوں کا مذاق اڑاتے تھے اب بھی اسے طنزیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے کہ یہ دھوبی پاگل ہو گیا ہے، اسے کیا ہو گیا ہے۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اگلی صبح کیا ہونے والا ہے۔ 2 دن کی خاموشی کے بعد تیسرے دن کی صبح جب گاؤں ابھی گہری نیند میں سو رہا تھا، پولیس کی 10 گاڑیاں اور ایک قافلے کی صورت میں گرد اڑاتی ہوئی گاؤں میں داخل ہوئی۔ سائرن کی آوازیں خاموشی سے چیرتی ہوئی حویلی کے باہر جا کر رک گئیں۔ سرفراز اپنے گھر کے باہر کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، لیکن اس بار خوف سے نہیں بلکہ اس سکون کے انتظار میں جو اسے جلد ملنے والا تھا۔ ڈی پی او عمر حیات جو اس کارروائی کی قیادت خود کر رہا تھا۔ پولیس نے حویلی کو چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ یہ پہلی بار تھا کہ پولیس یہاں گاؤں میں آئی تھی، ورنہ پولیس والے تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ حویلی کے پاس بھی بھٹکتے۔ ملک طارق اپنی حویلی کے ایوان خانے میں آرام کر کے چائے پی رہا تھا۔ باہر کا شور سن کر وہ باہر نکلا۔ اس کے چہرے پر وہی تکبر تھا۔ اسے لگا کہ یہ معمولی پولیس والے حسب معمول اسے سلام کرنے کے لیے یا شاید کوئی تحفہ دینے کے لیے آ رہے ہیں۔ یہ سب کیا تماشا ہے؟ طارق مجید نے حقارت سے پوچھا۔ عمر حیات گاڑی سے اترا۔ اس کی آنکھوں میں قانون کی سختی تھی۔ ملک صاحب، آپ کے خلاف ہمیں رپورٹ ملی ہے۔
تم اپنی سوتیلی ماں جانوروں جیسا اس کے ساتھ سلوک کر رہے ہو اور تشدد کر رہے ہو۔ اور فرمان علی وہ کہاں ہے؟ اس کا بیٹا، اس کو اغوا کرنے کا مقدمہ وہ بھی آپ کے خلاف درج کیا گیا ہے، تم گرفتار ہو۔ طارق مجید کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ اس نے اپنی باڈی گارڈ کو اشارہ کیا، لیکن پولیس کی نفری اتنی زیادہ تھی کہ وہ سب ایک ہی لمحے میں بے بس ہو گئے تھے۔ طارق مجید کو ہتھ کڑیاں پہنا دی گئیں۔ اس کا وہ سارے کا سارا روب اور دبدبا جو گاؤں والوں پر تھا اسی لمحے خاک میں مل گیا تھا۔ پولیس کی ٹیم حویلی کے پچھلے حصے کی طرف بڑھ گئی۔ زبیدہ جو اس وقت صحن میں جھاڑو دے رہی تھی، یہ منظر دیکھ کر سجدے میں گر گئی، کیونکہ سب سے زیادہ تکلیف زبیدہ کو تھی، جو اس بڑھیا کی مدد کرنا چاہتی تھی لیکن مجبور تھی۔ پولیس نے وہ تاریک کوٹڑی توڑ دی جس میں خورشید بانو کو سالوں سے زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ جب دروازہ کھلا تو وہاں کا منظر دیکھ کر خود پولیس والے بھی آبیدہ ہو گئے تھے۔ سب حیران تھے۔ خورشید بانو کا جسم زخموں سے چور تھا، وہیں پر گندگی تھی، کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور وہ اپنے ہی خوف کے سائے میں سمٹی ہوئی تھی۔ اسے اب زنجیروں سے آزاد کیا جانا تھا۔ وہ اٹھنے کے قابل بالکل نہیں تھی۔ اسے فوراً ایمبولنس کے ذریعے ہسپتال منتقل کیا گیا۔ اسی دوران طارق مجید کی ابتدائی جسمانی ریمانڈ ہوئی۔ جسمانی ریمانڈ کے دوران سخت تفتیش کی گئی۔ طارق جو پہلے ہی انا کا مارا ہوا تھا، اسے قانون کی اصل طاقت کا سامنا آج کرنا پڑا۔ وہ ٹوٹ گیا۔ اس نے اعتراف کیا کہ فرمان علی کو گاؤں سے دور ایک ویران جنگل میں نے قید کیا ہوا ہے اور اس کو قید کرنے والے میرے دوست ڈاکو ہیں، جہاں کرائے کے ڈاکو اسے نظر بند کیے ہوئے ہیں۔ پولیس نے اسی وقت چھاپا مارا اور فرمان علی کو ان درندوں کے قبضے سے اس نے آزاد کروا لیا۔ فرمان کا حال بھی دیکھ کر سب حیران تھے۔ فرمان کا حال ایسا تھا کہ روح کانپ اٹھی۔ وہ اپنے ہی گھر میں اجنبی بنایا گیا تھا۔ جب خورشید بانو اور فرمان علی کو ہسپتال میں ایک دوسرے سے ملایا گیا، ماں بیٹا کافی عرصے بعد ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، تو وہ لمحہ ایسا تھا جسے الفاظ میں بیان کرنا ناممکن تھا۔ وہ ماں جو برسوں سے اپنے بیٹے کی ایک جھلک کو ترس رہی تھی، آج اسے اپنے سامنے اپنے بیٹے کو دیکھا تو سکون ملا۔ گاؤں والوں نے جب دیکھا کہ طارق مجید کی حویلی کی تلاشی لی جا رہی ہے اور وہاں سے جائیداد کے وہ خفیہ کاغذات وہ بھی برآمد ہوئے ہیں جو طارق مجید نے چھپائے ہوئے تھے، جو ملک سعید نے خورشید بانو اور فرمان علی کے نام کیے تھے، تو لوگوں کو حقیقت کا اندازہ ہوا کہ ملک سعید تو اپنے بیٹے کو پہلے ہی آگ کر کے گیا تھا، اپنی جائیداد سے لا تعلق کر کے گیا تھا۔ وہ شخص جسے وہ گاؤں کا مسیحا سمجھتے تھے، دراصل ایک بھیانک مجرم تھا۔ سرفراز دور کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اسے احساس ہوا کہ وہ خون آلود قمیض صرف ایک قمیض نہیں تھی، بلکہ وہ انصاف کی چابی تھی جس نے ایک پورے گھرانے کو موت کے منہ سے نکالا۔ گاؤں میں ایک نئی صبح طلوع ہو چکی تھی۔ یہ صبح پہلے والی صبحوں سے کافی مختلف تھی۔ فضا میں وہ خوف بالکل نہیں تھا جو پہلے تھا، جو ملک طارق کے دور میں ہر گھر کے آنگن میں چھایا ہوا تھا۔ حویلی جو کبھی ظلم اور تذلیل کا مرکز تھی، اب انصاف اور حق کی علامت بن چکی تھی۔ کئی دن ہسپتال میں گزارنے کے بعد خورشید بانو اور اس کا بیٹا فرمان علی وہ گاؤں واپس آئے۔ وہی اس گھر کے مالک تھے، اصل جائیداد کے حقدار تھے۔ پورا گاؤں ان کے استقبال کے لیے موجود تھا۔ طارق مجید اب سلاخوں کے پیچھے تھا، کیونکہ وہ اپنے ہی باپ کی جائیداد پر قبضہ کر چکا تھا، قانون کے کٹہرے میں اپنی کیفر کردار تک پہنچ چکا تھا۔ عدالت میں جب ملک سعید کی اصلی وصیت پیش کی گئی، جس میں انہوں نے اپنی پوری جائیداد خورشید بانو اور فرمان علی کے نام کی تھی، تو طارق کا غرور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گیا۔ یہ وصیت اس بات کا ثبوت تھی کہ باپ کو اپنی زندگی میں ہی طارق کی سیاہ کاریوں کا علم ہو چکا تھا۔ وہ اپنے والدین کا نافرمان تھا، اور فرمان علی جو اب حویلی کا جائز مالک بن چکا تھا، اس نے اپنے باپ کی وصیت کا حق ادا کیا تھا۔ اس نے اقتدار سنبھالتے ہی سب سے پہلا کام یہی کیا کہ گاؤں کی بہتری کے لیے وہ منصوبے شروع کیے جو صرف دکھاوا نہیں بلکہ حقیقت تھے۔ اس نے گاؤں میں نہ صرف جانوروں اور انسانوں کے لیے الگ الگ جدید ترین ہسپتال بنوائے، بلکہ لڑکیوں کے پرائمری اسکول کو اپ گریڈ کیا اور ہائی اسکول کا اس نے درجہ دلوایا۔ تعلیم کے دروازے بچیوں کے لیے اس نے کھول دیے۔ ایک سپہر فرمان علی نے سرفراز کو حویلی میں بلوایا۔ سرفراز
जो अभी अपनी गधा गाड़ी और धोबी घाट के मामूल में मगन था, हिचकिचाते हुए हवेली के बड़े दरवाजे से वो अंदर दाखिल हुआ। उसने देखा कि माँ बेटे के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। खुर्शीद बानो, जो पिछले कई सालों से अजियत सह रही थी, अब सुकून में थी। वो हवेली अब उसे डरावनी नहीं लगती थी, बल्कि वहाँ एक सुकून था। फरमान अली ने सरफराज के सामने हाथ जोड़ दिए कि सरफराज भाई, अगर आप उस दिन वो खून आलूद कमीज़ देखकर खामोश रहते और इसे ऐसे ही खामोशी से इस लम्हे को गुजार देते, तो आज मेरी माँ ज़िंदा ना होती और मैं शायद किसी कब्र के हिस्से में होता। आपने सिर्फ मेरी माँ को नहीं बल्कि पूरे गांव के ज़मीर को बेदार किया है, इसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। सरफराज ने आजिज़ी से सर झुका लिया। फरमान साहब, मैं तो सिर्फ एक ज़रिया था। मैं एक गरीब धोबी हूँ, बस ये चाहता था कि रात को सुकून से सो सकूं, लेकिन वो मुझे लम्हा सोने नहीं देता था। अब मैं सुकून में हूँ, वो सुकून वापस आ चुका है। सरफराज आज भी वही धोबी है। वो आज भी हवेली के कपड़े धोता है, लेकिन अब वो कपड़े किसी के खून से दागदार नहीं होते। और जब वो धोबी घाट पर बैठकर कपड़े धोता है तो उसके कानों में पानी की आवाज़ के साथ गाँव के स्कूल जाती हुई बच्चियों की किलकारियाँ और हस्पताल में सेहतयाब होने वाले लोगों की दुआएं उसे सुनाई देती हैं। उसकी नींदें जो महीनों से गायब थीं और उससे रूठी हुई थीं, अब वापस आ चुकी थी। उसे रात को सुकून से गहरी नींद आती थी। उसे इस बात का इत्मीनान था कि उसने सिर्फ अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारी, बल्कि एक मज़लूम औरत को इंसाफ दिलवाया, हमेशा हक़ का साथ दिया। गाँव अब तारिक के खौफ से नहीं बल्कि फरमान अली की मोहब्बत से पहचाना जाता है। सरफराज की कहानी इस बात का सबूत है कि जब कोई इंसान भी सच्चाई के लिए खड़ा हो जाए, चाहे वो मामूली धोबी ही क्यों ना हो, तो बड़े बड़े ज़ालिमों के ऐवान इक़्तिदार भी हिल जाते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।